अस्सलाम वालेकुम व्यूज़, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। तो प्यारे दोस्तों, आज मैं आपको लोहे हमज़ात के बारे में बताऊंगा। जो लोगों ने आपको बेवकूफ़ बनाया हुआ है कि वो एक कागज़ बताते हैं, ऐसे तवीज़, आप इस तवीज़ को अपनी जेब में रखें तो लोहे हमज़ात आपके कब्ज़े में आ जाएगा, आप ये कर लेंगे, आप वो कर लेंगे। ये सब बकवास है। लोहे हमज़ात हासिल करने का मुजर्रब अमल, और दूसरे नंबर पर जिसको लोहे हमज़ात जैसी ताकत मिल गई, इसकी तो ज़िंदगी बदल कर रह जाएगी। और जब भी किसी को कहा जाता है कि सर परी की तस्खीर कर दें, वो सबसे पहले उसका तरीका वारदात यही होता है कि आपकी बात नहीं, आँख नहीं खुली। अगर वो भी चक्कर उनका ना चले तो फिर कहते हैं आपकी जी आपके पास तो लोहे हमज़ात नहीं है, तो आपको मैं लोहे हमज़ात बना के दूंगा, दें 10,000 रुपया। तो आप फिर उनको 10,000 रुपये देते हैं। वो आपको ड्रामा सुनाते हैं, ये आप सिल्वर की प्लेट लें और एक लोहे की प्लेट लें, उस पर आपको तवीज़ लिख के दूंगा, वो अपने पास रखें तो परी आपके पास आ जाए। ये सब बकवास है। ये सिर्फ आपसे पैसे लेने का उनका एक तरीका है। आपसे उन्होंने पैसे लेने हैं और उन्होंने फिर गायब हो जाना है, व्हाट्सएप पे आपको ब्लॉक कर देना है, फिर आपने पीछे पीछे और वो आगे आगे। इसलिए मैं आपको हर बार कहता हूँ कि जाली आमलों और पीरों से बचें। ये सिर्फ आपकी ज़िंदगी बर्बाद करेंगे और कुछ नहीं करेंगे। ज़िद्दी अमलिया चैनल 143 में मैं कायम अली शाह आपको खुशामदीद कहता हूँ। तो प्यारे दोस्तों, ये लोहे हमज़ात कोई मजाक नहीं है। इन्होंने तो मजाक बना लिया हुआ है लोहे हमज़ात को। ये कोई आम चीज़ नहीं है। आज मैं आपको इसकी हकीकत बताता हूँ, ये क्या है और कैसे अमल करके हासिल किया जाता है। तो गारंटी इसकी 100% है। जो बंदा मेरे इस अमल को गलत साबित कर दे, उस बंदे को मैं 1,00,000 रुपये इनाम दूंगा। जो बंदा मेरे इस अमल को गलत साबित कर दे, चैलेंज है ये मेरा। आए मैदान में मेरे इस अमल को गलत साबित कर दे खाए। और तीसरे नंबर पर इसके लिए आपको एक चिल्ला करना पड़ेगा। जो लोग कहते हैं ये तवीज़ बना लें, ये ड्रामेबाजी आपको सिखाते हैं, वो सब झूठ है, बकवास, इसकी कोई हकीकत नहीं है। और आपको मैं हर बार कहता हूँ इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि सच्चाई पर मबनी आपको हर तरह की वीडियो मिल सके, ताकि आप इन जाली पीरों के शिकंजे से बच सकें जो आपसे पैसे ले रहे हैं, अपनी ज़िंदगी बर्बाद कर रहे हैं, आपका वक्त बर्बाद कर रहे हैं। और अगर इतना कुछ बताने के बाद भी, और सबसे ज़रूरी बात कि तो ना तो मैं किसी से पैसे लेता हूँ और ना मैं हदिया लेता हूँ, और ना ही मुझे इन चीज़ों की ज़रूरत है। ज़िंदगी में सब कुछ पैसा नहीं होता। आप जैसे भाइयों और बहनों का प्यार मिल जाए वही काफ़ी है, ठीक है। और इतना कुछ बताने के बाद अगर आपने फिर भी ठेका लिया हुआ है इनको पैसे देने का, इनसे अपनी ज़िंदगी बर्बाद करवाने का, तो मैं तो फिर आपको शाबाशी दूंगा कि आप इनसे ज़िंदगी बर्बाद करवाएं, इनसे बेड़ा गर्क करवाएं। जब आप बेड़ा गर्क करवा के आ जाएंगे फिर आप मुझे बताना। तो जो लोग मेरी बहनें और भाई समझदार हैं वो समझ गए होंगे मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। तो छठे नंबर पर लोहे हमज़ात की ताकत का मुकाबला कोई चीज़ नहीं कर सकती। जिसके पास ये इल्म हो उसकी कोई चीज़ उसकी ताकत का अंदाज़ा नहीं कर सकती, उसका मुकाबला नहीं कर सकती। तो आपने अक्सर का देखा होगा कि जिनके पास ताकत होती है लोहे हमज़ात की, तो किसी पीर के पास, किसी अमल के पास, तो उसके पास कोई मरीज़ जाए ना जिसके अंदर जिन वगैरह हो, तो वो उसकी तरफ देख के उससे पसीना आने लग जाता है, उसको घबराहट शुरू हो जाती है, क्योंकि उनके पास इल्म होता है और वो डर जाते हैं। तो सातवें नंबर पर मैं अमल का आपको तरीकाकार बताता हूँ, क्योंकि टाइम बहुत कम है, ताकि आपको इसका तरीकाकार बताया जाए और आप उनको इन झूठे अमलों से बचाया जाए और आपको सच्चाई पर मबनी अच्छे अमल बताए जाएँ, ताकि आप करके अपनी ज़िंदगी को कामयाब बना सकें। तो ये वो लोग करें जो बाहिम्मत हैं, जिनको पता है मैं इस पे कामयाबी ज़रूर हासिल होगी, मैं पूरा चिल्ला पूरा करके उठूँगा। तो इसको चिल्ले को आधा करके भाग ना जाएँ, इसको पूरा करें। पूरा करने के बाद आपको ज़िंदगी में कुछ करना नहीं पड़ेगा, ये मेरा वादा है। तो आपको मैं एक मरतबा पढ़ के सुना देता हूँ, जो लोग पढ़े लिखे नहीं हैं ताकि वो भी इसको अच्छी तरह पढ़ लें। अर्जम नरजम लोहे नरशज तगूशन जू बलूशून। एक बार फिर आपको सुना देता हूँ। अर्जम नरजम लोहे नरशज तगूशन जू बलूशून। क्योंकि बहुत सारे दोस्त हैं जो पढ़े लिखे नहीं हैं, वो कहते हैं शाह जी आप पढ़ के सुना दिया करें ताकि हम याद कर लिया करें। तो आप इसको सुन के याद कर सकते हैं। याद करने के बाद इसका तरीकाकार ये है कि आपने एक दायरा लगाना है। दायरा लगाते हुए आपने ये अल्फाज 3 मरतबा पढ़ने हैं ज़ुबानी, इसको याद कर लेना, ऊपर से देख कर नहीं पढ़ना। तो ये आपने दायरा पढ़ते पढ़ते आपने दायरा लगाना है। दायरा आप पेंसिल से भी लगा सकते हैं, चाक के साथ भी लगा सकते हैं, कोयले के साथ भी लगा सकते हैं। इस दायरे लगाने का मकसद ये होता है कि जिन्नात इस दायरे के अंदर नहीं आ सकेंगे, ठीक है। तो दायरा लगा लेना है। इसके सेंटर में आपने बैठ जाना, आंखें बंद कर लेनी है, अपने दोनों हाथों को अपने घुटनों पर रख लेना है और आपने ये अमल 741 मरतबा पढ़ना है, ठीक है। तादाद देख के घबरा ना जाया करें, ये तादाद मुतय्यन की होती है और इसके पढ़ने से ही ये चीज़ें हाज़िर होती हैं। 741 मरतबा पढ़ना है और ये 21 दिन का चिल्ला है।
یہ جو انہوں نے مذاق بنایا ہوا ہے نا یہ وہ رکھیں اپنے پاس وہ تویز اور آپ کو لوہے ہمزاد کی طاقت مل جائے گی، اگر ایسے ہوتا تو وہ پاگل نہیں ہے لوگ جو 21 دن کا چلہ کرتے ہیں، 41 دن کا چلہ کرتے ہیں، اتنی محنت کر کے یہ چیزیں حاصل کرتے ہیں، جنات حاصل کرتے ہیں، ان کا دماغ نہیں خراب، وہ بھی پھر اپنی جیب میں یہ تویز رکھ لیں اور سارا کچھ کر لیں۔ اگر ایسے تویز رکھنے سے سارا کچھ ہوتا تھا تو بہت سارے لوگ یہ عمل کر کے دنیا کا بیڑا غرق کر دیتے اگر یہ اتنے آسان عمل ہوتے تو، ٹھیک ہے۔ ان کے لیے محنت کرنی پڑتی ہے، بہت ساری کوشش کرنی پڑتی ہے، پھر بندے کو چیزیں حاصل ہوتی ہیں۔ آپ سمجھدار ہیں، سمجھ گئے ہوں گے۔ 21 دن کا یہ چلہ ہے، تو روزانہ آپ نے کسی بھی ٹائم بیٹھ جانا ہے، ایک ٹائم متعین کر لیں آپ نے جس ٹائم بیٹھنا ہے، پھر پورے 21 دن آپ نے وہی ٹائم بیٹھنا ہے، وہ ٹائم بدلنا نہیں ہے۔ تو جس طرح مرضی منہ کر کے بیٹھ جائیں، اس میں کوئی قباحت والی بات نہیں، یہ ہوائیں ہوتی ہیں، تو یہ جس طرف سے مرضی آ جائیں ان کو کوئی روکنے والا نہیں ہوتا۔ تو روزانہ آپ نے بیٹھنا ہے، بیٹھنے کے بعد آپ نے 741 مرتبہ یہ عمل پڑھنا ہے، پڑھنے کے بعد آپ نے اٹھ جانا ہے دوبارہ، پھر آپ نے اگلے دن دوبارہ ایسے ہی دائرہ لگانا ہے، 3 بار یہ پڑھ کے دائرہ لگانا ہے، بیٹھ جانا ہے، پھر آپ نے 741 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اسی طرح آپ نے 21 دن پڑھنا ہے، جس ٹائم مرضی آپ یہ عمل کر لیں، مطلب آپ آج آپ نے 11 بجے شروع کیا، کل کو پھر آپ نے 11 بجے ہی بیٹھنا ہے، پھر وہ آپ نے 11 بجے پورے 21 دن بیٹھنا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ تو اس کی زکوٰۃ یہ ہے کہ آپ نے 2 مسکینوں اور غریبوں کو کھانا کھلانا ہے، اگر نہیں کھلا سکتے تو ان کے پیسے کسی غریب کو دے دیں۔ تو زکوٰۃ دینے کے بعد اس کا فائدہ زکوٰۃ کا یہ ہوتا ہے کہ یہ چیزیں پھر اتنی جلدی اندر نہیں آتی، ان کی تھوڑی سی طاقت کم ہو جاتی ہے آپ کو ستانے والی۔ تو میں ہر بار آپ کو کہتا ہوں کہ کوئی بھی عمل ہوتا ہے اس کی اجازت لے لیا کریں، کیونکہ یہ شیطانی چیزیں ہوتی ہیں، یہ بندے کو بعد میں تنگ بہت کرتی ہیں، تو اس لیے آپ کو تنگ نہیں کریں گے۔ اگر ان کو پتہ ہے ان کے پیچھے بہت بڑا عمل ہے تو پھر یہ تنگ کرنے سے ڈرتی ہیں۔ تو آپ دنیا کی لوگوں کی مثال لے لیں، اگر کسی انسان کا غریب کا تعلق ہو کسی ایم پی اے وزیر اعظم سے، تو لوگ اس کو تنگ کرنے سے ڈرتے ہیں کہ اگر ہم نے اسے کچھ کہا تو اس کا ایم سے تعلق ہے، MP سے تعلق ہے، وزیر اعظم سے تعلق ہے، تو پھر یہ ان سے ہماری خیر نہیں ہے، اس کو کچھ نہیں کہنا۔ تو اسی طرح یہ چیزیں ہوتی ہیں، جب ان کو پتہ ہے ان کے پیچھے کوئی استاد ہے، کوئی بہت بڑا عمل ہے، تو پھر یہ آپ کو تنگ کرنے سے ڈرتی ہیں، آپ کو تنگ نہیں کریں گی، ٹھیک ہے۔ تو اس کی آپ نے زکوٰۃ میں آپ کو بتا دیا، 2 بندوں کو آپ نے کھانا کھلانا ہے، تو پھر یہ عمل کریں تو آپ کو کامیابی ہوگی، ضرور ہوگی اور یقینی ہوگی۔ اور خدا را ان جھوٹے عملوں سے بچ جائیں ان سے، اور میں تو آپ کو بار بار یہی کہتا رہوں گا کہ ان سے بچیں، یہ آپ کی زندگی کا بیڑا غرق کر رہے ہیں۔ ان بیچاروں کو کچھ نہیں پتہ، اگر پتہ ہوتا تو یہ بیچارے کچھ نہ کچھ زندگی میں کر لیتے۔ تو ان سے بچیں اور یہ عمل کریں۔ 21 دن کا یہ چلہ ہے، 21 دن کے بعد آپ کو ایک موکل مل جائے گا جو آپ کی رہنمائی کرے گا، اور اس سے آپ جو آرڈر کرو گے وہ آپ کا غلام بن کے رہ جائے گا، اور آپ کا غلام رہے گا، اس سے آپ آرڈر کرنے کی دیر ہے، وہ سیکنڈ پلک جھپکنے میں آپ کو وہ چیز مہیا کر دے گا، جو چیز آپ اسے کہیں گے، کیونکہ وہ آپ کا غلام ہے، وہ آپ کا تابع دار ہو جائے گا، اور اس کا آپ کا حکم ماننا اس پر لازم ہو جائے گا۔ اور میں نے ایک باطنی آنکھ والا بھی عمل ڈالا ہے، وہ بھی آپ جا کے دیکھ لیں، وہ بھی باطنی آنکھ والا بھی چلہ کریں اور باطنی آنکھ کھل جائے گی۔ یہ جو انہوں نے مذاق بنایا ہوا نا، باطنی آنکھ ایسے ہو جاتا ہے تو باطنی آنکھ ایسے کھل جاتی ہے، یہ کریں وہ کریں، یہ سب جھوٹ ہے۔ وہ باطنی آنکھ والا آپ جا کے عمل دیکھیں اور وہ عمل کریں اور اپنی باطنی آنکھ کھولیں اور اپنی زندگی کو بدل لیں، ٹھیک ہے۔ تو تب تک کے لیے کامل شاہ کو دیجیے اجازت، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، بہت سارا پیار، اوکے، اللہ حافظ۔